Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम चुगलखोरी के मुतालिक डिस्कस कर रहे हैं कि हमारे माशरे में जो अहबाब चुगलखोरी करते हैं और अपने यहाँ चुगलखोरी की तारीफ़ क्या लेते हैं, चुगलखोर को किस नज़रिए से देखा जाता है कि चुगलखोरी की तारीफ़ क्या करते हैं। सबसे पहले आप अहबाब चुगलखोरी की तारीफ़ समात कर लें। आपस में फसाद डालने के लिए एक शख्स की दूसरे शख्स तक बात पहुंचाना, ये चुगलखोरी कहलाता है। यानी अगर कोई शख्स ये कहता है किसी दूसरे शख्स के पास जाकर, भाई फ़लाँ शख्स आपके मुतालिक ये बात कह रहा था, यानी वो बात हो जिसके मुतालिक ये बात कही जा रही है, वो इस बात को नागवार करता हो, नापसंद करता हो, अगर उसका इजहार किया जाए तो वो इस बात को नापसंद करता हो, ये चुगलखोरी कहलाता है। हमारे माशरे में अगर चंद अहबाब इकट्ठे बैठ जाते हैं या चंद औरतें इकट्ठी बैठ जाती हैं, वो जितने लम्हात होते हैं फ़लाँ आदमी की फ़लाँ औरत की बातें करते रहते हैं। भाई फ़लाँ ये कह रहा था, फ़लाँ ये कह रहा था, फ़लाँ के अंदर ये ऐब पाया जा रहा है, फ़लाँ की ये आदत है, फ़लाँ की ये बुराई है, तो ये चुगलखोरी ही कर रहे होते हैं दर हकीकत। लेकिन अगर उनसे कोई पूछे आप क्या कर रहे हो, तो नहीं, हम चुगलखोरी तो नहीं कर रहे, ये उस बंदे के अंदर ऐब पाया जा रहा है जिसको हम बयान कर रहे हैं। नहीं भाई, ये चुगलखोरी ही है जो आप बयान कर रहे होते हैं। अब औरतें बैठ जाएं तो फ़लाँ औरत की बातें फ़लाँ को कहती हैं, भाई फ़लाँ औरत तेरे मुतालिक ये कह रही थी, और फिर कह देते नहीं, मैं कोई उसकी गीबत नहीं कर रही, मैं उसकी कोई चुगलखोरी नहीं कर रही, मैं तो बस ये कह रही हूँ कि फ़लाँ औरत तेरे मुतालिक ये बातें कर रही थी। दर हकीकत वो भी तो चुगलखोरी ही है। हदीस पाक में सुने कि जो शख्स चुगलखोर है उसके बारे में क्या हुक्म है। अन हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला यदखुलुल जन्नत क़त्तातुन, फरमाया कि चुगलखोर जन्नत में दाखिल नहीं होगा। रवाहुल मुस्लिम। चुगलखोर जन्नत में नहीं जाएगा। अब जो अहबाब चुगली करते हैं, एक की बात दूसरे तक पहुंचाते हैं, बुराई करते हैं, गीबत करते हैं, अब सुन ले, फरमाया चुगलखोर जन्नत में नहीं जाएगा। और फिर बुखारी शरीफ में हदीस पाक है, अन इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा मर्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला क़ब्रैनी। हज़रत अब्बास बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र दो कब्रों के पास से हुआ। फ़क़ाल इन्नहुमा ला युअज़्ज़बानी, उन दोनों को अज़ाब हो रहा था, दोनों कब्रों को अज़ाब हो रहा था। वमा युअज़्ज़बानी मिन कबीरिन, और ये अज़ाब किसी बड़े अमल की वजह से, कबीरा गुनाहों की वजह से नहीं हो रहा था। सुम्मा क़ाल बला अम्मा अहदुहुमा फ़काना यसअ बिन नमीमती, उनमें से दो कब्रों में से एक शख्स को जो अज़ाब हो रहा था उसकी वजह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता रहे हैं कि वो चुगलखोरी करता था, चुगली खाता था, एक की बात दूसरे तक पहुंचाता था। ये कोई बड़ा अमल नहीं, फरमाया इस अमल की वजह से उस शख्स को अज़ाब हो रहा है। व अहदुहुमा ला यस्तातिरु फ़कान ला यस्तातिरु मिन बौलिही, और दूसरा शख्स उसको पेशाब के कतरों के वो बचता नहीं था, इसकी वजह से उसको अज़ाब हो रहा है। आगे भी हदीस पाक है, लेकिन हमारे मौजू के मुतालिक यहाँ तक थी। फरमाया जो शख्स चुगलखोरी करता है या पेशाब के कतरों से नहीं बचता, उसको अज़ाब हो रहा है। रवाहुल बुखारी, ये हदीस पाक बुखारी शरीफ में आई है। आप अंदाज़ा करें, एक तो जो चुगलखोरी करता है वो जन्नत में नहीं जाएगा, और फिर उसको कब्र में भी अज़ाब हो रहा है चुगलखोरी की वजह से। अगर कोई शख्स किसी शख्स के पास जाकर चुगलखोरी करता है, तो अब जिसके सामने वो चुगलखोरी कर रहा है उस पर लाजिम है, दूसरे शख्स पर लाजिम है कि वो उसकी बात की तस्दीक ना करे,
کیونکہ چغلخوری کرنے والا فاسق ہے۔ اب جو چغلخوری کرتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک مبغوض ہے۔ اب جس شخص سے اللہ بغض رکھتا ہے تو اب وہ سامنے والے کو بھی چاہیے کہ اس شخص سے بغض رکھے، اسے روکے، کباہت کرے، بھائی میرے سامنے اس کے متعلق بات نہ کر۔ اب ہمارے معاشرے میں اگر باتیں ہو رہی ہوں، کسی کی غیبت، کسی کی چغلخوری ہو رہی ہو تو بڑے شوق و جذبے سے سنتے ہیں، نہیں بھائی اس کے اندر یہ باتیں پائی جاتی ہیں، بھائی وہ ایسا ہے، وہ ایسا ہے۔ نہیں، آپ نے کسی کے متعلق کوئی بات نہیں کرنی، اپنی زبان کو خاموش رکھیں۔ پچھلی گفتگو میں ہم نے بتایا تھا کہ جو شخص فالتو گفتگو کرتے ہیں، فالتو فضول گفتگو کرتے ہیں، تکلم ان کا فضول ہوتا ہے، اگر آپ کو کوئی اچھی بات نہیں آتی آپ خاموشی کے ساتھ بیٹھ تو سکتے ہیں، لیکن نہیں، ہم نے اچھی بات تو نہیں کرنی، لیکن فلاں شخص کی غیبت، فلاں شخص کی چغلخوری شروع کر دینی ہے۔ تو اب ایک اور صحیح مسلم میں حدیث پاک آئی ہے، ان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تجدون من شرار الناس ذا الوجہین الذی یاتی ہؤلاء بوجہ وہؤلاء بوجہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کائنات میں سب سے بدترین تم اس شخص کو پاؤ گے جس کے دو چہرے ہوں گے۔ اب دو چہروں سے مراد کیا ہے؟ فرمایا کہ ایک شخص کے پاس وہ ایک چہرہ لے کر جاتا ہے، دوسرے شخص کے پاس وہ دوسرا چہرہ لے کر جاتا ہے، یعنی اس کے پاس جاتا ہے تو منافقانہ رویہ اختیار کرتا ہے، برائی کرتا ہے، بھئی فلاں شخص تیرے متعلق یہ بات کر رہا تھا۔ جب دوسرا چہرہ کسی اور کے پاس لے کر جاتا ہے تو اس سے منافقانہ رویہ اختیار کرتا ہے کہ بھئی تیرے متعلق یہ شخص وہ بات یہ کر رہا تھا، تیری برائی کر رہا تھا۔ یہ آپس میں زمین میں فساد ڈالنے کے لیے، اب لوگوں کے جو رشتے ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے، ان میں ناتعلقی پیدا کرنے کے لیے ایسی گفتگو کی جاتی ہے۔ اور آپ ایک اور بات ذہن نشین کر لیں، اگر کوئی شخص آپ کے سامنے کسی کی غیبت کرتا ہے، یہ چغلخوری کرتا ہے، تو یہ بات بھی آپ یاد رکھیں وہ آپ کی بھی چغلخوری کسی کے سامنے ضرور کرتا ہوگا۔ یہ نہ سمجھے کہ وہ آپ کی صفات بیان کرتا ہے، آپ کے کمالات بیان کرتا ہے، نہیں، وہ آپ کی عیب بیان کرے گا کسی دوسرے کے سامنے۔ تو لازم ہے نہ آپ چغلخوری سنیں۔ جب ہم لوگ چغلخوری سننا بند کر دیں گے، کوئی آ کے سنانے لگے گا، بھائی خاموش، اگر آپ کو اچھی بات آتی ہے تو کریں، ورنہ اپنی زبان کو بند رکھیں، تو ہمارا معاشرہ اچھے رویے کی طرف جائے گا، رشتوں میں جذبات، محبت پیدا ہوگی۔ تو آپ اندازہ کریں، ایک تو چغلخوری کرنے والا جنت میں نہیں جائے گا، دوسرا قبر میں عذاب ہوگا۔ فرمایا ساری کائنات میں بدترین شخص وہ ہے جو ایک شخص کی بات دوسرے شخص تک پہنچاتا ہے، ایک کا چہرہ دوسرے کے پاس اور دوسرے کا چہرہ پہلے کے پاس لے کر آتا ہے۔ تو ان چیزوں سے بچیں، یہ چھوٹی چھوٹی برائیاں ہمارے اندر پائی جاتی ہیں کثرت کے ساتھ۔